बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज बात कर लेते हैं टीएलपी के हवाले से। इस वक्त जो टीएलपी के मुल्क भर में धरने जारी थे तो वो धरने अब ख़त्म हो चुके हैं और 4-5 घंटे पहले हुकूमत के साथ उनके कामयाब मुज़ाकरात हो चुके हैं। तो इस हवाले से कुछ बात कर लेते हैं और उसमें ये जानने की कोशिश करते हैं कि कौन इसमें टीएलपी आया, इसमें कामयाब रही और ये मुज़ाकरात किस तरह कामयाब हुए। पिछले 8-10 दिनों से तो ये मुज़ाकरात कामयाब होने का नाम ही नहीं ले रहे थे और किसी तरह बात बन नहीं पा रही थी। ख़ास तौर पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जब सऊदी अरबिया के दौरे पे थे तो उस वक्त तो बिल्कुल हालात तो ख़राब हो चुके थे, ज़ाहिर है, और दो तरफ़ा काफ़ी नुकसान हो चुका था, जिसमें हमारे पुलिस एहलकार हैं उनको भी निशाना बनाया, काफ़ी सारे पुलिस एहलकार भी उसमें शहीद हुए और टीएलपी कारकुनान की भी इसमें अमवात हुई और काफ़ी सारे इसमें ज़ाहिर तसादुम के नतीजे में मारे गए। तो इस सब सूरत हाल को ज़ाहिर है कंट्रोल करना बहुत मुश्किल था और ये हुकूमत के लिए बहुत बड़ा चैलेंज था और ख़ास तौर पे जो हुकूमत के वज़रा हैं वो ज़ाहिर है वो इस मामले में बहुत तेज़ और तुंद थे और वो कोशिश कर रहे थे कि ये मामला किसी तरह हल हो जाए, लेकिन वो बजाय मुज़ाकरात के बातचीत करने के वो तशद्दुद की तरफ थे कि किसी तरह मामले को सख्ती से हल किया जाए, उसको निपटाया जाए। लेकिन यहाँ बुनियादी सवाल ये है कि अचानक ये सारा कुछ कैसे हो गया। ये 2019 से शुरू होने वाला ये वाक़या अब तक क्यों ख़त्म नहीं हुआ। ज़ाहिर है ये एक सवाल है कि 2019 के आखिर में जब वो ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब का इंतकाल हुआ तो उसके बाद उनके बेटे साद रिज़वी साहब ने इस मामले को अपने हाथ लिया और हुकूमत के साथ ये मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू किया। तो उस वक्त हुकूमत ने इस मामले को संभाल लिया था और उसके बाद पे भी हुकूमत ने संभाल लिया था, लेकिन ये कि हुकूमत ने किसी नतीजे तक इसको पहुंचाया नहीं था। तो इसमें मैं समझता हूँ आज बड़ी कामयाबी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की रही और वो इस मामले में कामयाब हुए और उन्होंने साबित किया कि वो एक पेज पे हैं। जो इस वक्त ये समझा जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज पे नहीं है, तो मेरे ख़्याल में ऐसा नहीं है और ये सब कुछ हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट की वजह से ही हुआ है। चूँकि बज़ाहिर कल तक तो ये लग रहा था कि ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे और ये मामला बजाय इसके कि इफ़हाम व तफ़हीम से हल हो जाए, ये लड़ाई की तरफ जा रहा था। लेकिन रात एक अहम मुलाकात हुई है। ज़ाहिर है उस अहम मुलाकात में कराची में जो अहम मुलाकात हुई, उस अहम मुलाकात ने सारे इस मामले को पलटा है। लेकिन जहाँ तक अब ताल्लुक़ है कि कल इमरान खान साहब ने उलमा का जो इजलास बुलाया 25 से 30 के करीब अहले सुन्नत से ताल्लुक़ रखने वाले उलमाए किराम, ज़ाहिर है टीएलपी का ताल्लुक़ जो नज़रियाती तौर पे अहले सुन्नत से है, बरेलवी मकतब फ़िक्र से है, तो उसी को देखते हुए उन्होंने अहले सुन्नत से जो मुल्क भर में जो रूहानी उनके पेशवा हैं या उलमा हैं उनको बुलाया था। लेकिन अब उसमें ये था कि जो वो 25 या 30 अफराद पे जो मुश्तरका एक इजलास था उसमें जो लोग शामिल थे उसमें बज़ाहिर है उन लोगों को उनके नज़रियात ख़ादिम हुसैन रिज़वी साहब के नज़रियात बिल्कुल अलग अलग हैं। वो उनको किसी तौर पर उनसे कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं थे। तो हुकूमत का ये जो कल का इजलास था तो बज़ाहिर ये तवक्को की जा रही थी कि ये भी किसी के सूरत में कामयाब ना हो, लेकिन रातों रात इसमें एक मुलाकात हुई है और अचानक इसमें तब्दीली आई और 4-5 घंटे की इस तवील मुलाकात ने सारा एक ज़ाविया ही पलट के रख दिया। और उस मुलाकात में चूँकि मुफ्ती मुनीब रहमान साहब का बड़ा रोल रहा और बशीर कादरी साहब जो सैलानी इंटरनेशनल वेलफेयर ट्रस्ट के चेयरमैन के तौर पे जाने जाते हैं, उनका बड़ा किरदार रहा। ज़ाहिर है अहले सुन्नत वल जमात मकतब फ़िक्र के जो लोग हैं वो मुफ्ती मुनीब रहमान साहब को बड़ी कदर की निगाह से देखते हैं, तो उनकी वजह से मैं समझता हूँ ये कामयाब रहा और इसको ज़रूरत थी इस बात की कि उनको इस वक्त इसमें दखल अंदाज़ी करनी चाहिए थी और हुकूमत को भी चाहिए था कि वो इनको इसमें शामिल कर लेते। लेकिन हुकूमत बस पेश करती रही, हुकूमती वज़रा। ज़ाहिर इमरान खान तो यहाँ थे नहीं पाकिस्तान में और वो दौरे सऊदी अरबिया पे थे, लेकिन हुकूमती वज़रा जो थे वो इस मामले में
اپنے طور پہ ہی سارا کچھ کر رہے تھے. جیسے کہ کل آپ نے دیکھا شیخ رشید صاحب پچھلے 3-4 دنوں سے کہہ رہے تھے کہ ہم مذاکرات کریں گے, ہم بات چیت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں, لیکن اچانک سے ان کا یہ ذہن چینج ہو گیا, ان کا یہ بیانیہ چینج ہو گیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کا جواب گولی سے دیں گے, اور ظاہر ہے رنجش طلب کر لی گئی اور اس معاملے کو ان کے حوالے کیا گیا. اسی طرح فواد چودھری صاحب کو دیکھ لیجئے, اور اسی طرح فیصل وارڈا صاحب, یہ دوسرے تیسرے وزراء, تو ان کے ہاتھ سے معاملہ نکل چکا تھا. تو اس موقع پہ جو اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہے, میں سمجھتا ہوں بہت اہم رہا. اسٹیبلشمنٹ کی جو دھواندار قسم کی انٹری تھی, اس نے سارے معاملے کو پلٹ کے رکھ دیا, اور ظاہر ہے یہ ایک اچھا ہو گیا ملک کے لیے, ملک کی سلامتی کے لیے. لیکن اب جو مذاکرات ہوئے ہیں اس میں کیا کیا چیزیں طے ہوئی ہیں, ظاہر ہے دوپہر کی جو پریس کانفرنس تھی 4-5 گھنٹے پہلے مفتی منیب الرحمان صاحب اور اسپیکر قومی اسمبلی جناب اسد قیصر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب اور علی محمد خان صاحب نے جو پریس کانفرنس کی, اس میں یہی بتایا گیا کہ وہ جتنے لوازمات ہیں, جتنی شکیں ہیں معاہدے کی, وہ اس وقت منظرعام پہ ہم نہیں لا سکتے. ظاہر ہے اس کے اپنے وجوہات ہیں, لیکن یہ ہے کہ دھرنا ختم ہو چکا ہے اور لوگ اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہو چکے ہیں, اور سارے معاملات طے ہو چکے ہیں. اب ظاہر ہے یہ ایک بہت اچھا ہو گیا, اور اس وقت یہ ایک تاثر دیا جا رہا تھا کہ شاید یہ الگ الگ ایک سمت حکومت چل پڑی ہے, لیکن یہ اچھا ہو گیا کہ یہ معاملہ حل ہو گیا. اصل میں پہلے جو معاملہ تھا وہ DGI کی تقرری کا تھا, تو اس حوالے سے کافی ایک تشویش پائی جا رہی تھی کہ شاید اسٹیبلشمنٹ اور حکومت نے راستے جدا جدا کر لیے ہیں اور وہ الگ الگ سم چل پڑے ہیں. لیکن آج کے ان مذاکرات کے بعد یہ واضح ہو چکا ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس میں عمران خان کی سمجھداری کام کر گئی, اور انہوں نے بہت اچھے طریقے سے اس معاملے کو نمٹایا. اس میں مفتی منیب الرحمان صاحب نے بڑا اچھا کردار ادا کیا. اب اس میں 2 چیزیں تو ظاہر ہے وہ ہونی ہے, باقی اب کیا ہے یہ سارا کچھ ظاہر ہے وہ اس میں باتیں طے ہوں گی. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ان کا مطالبہ ہے TLP کے فرانسیسی سفیر, اس کو ملک بدر کیا جائے. ظاہر ہے اس پہ سب کا اتفاق ہے حکومت کا اور پوری عوام کا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. ظاہر ہے اس سے ملک کو بڑا نقصان ہو سکتا ہے, اور اس وقت جو یورپین ممالک کو لیڈ کر رہا ہے وہ جرمنی کر رہا ہے, اور اس کے ساتھ بیک پہ فرانس کر رہا ہے. تو اگر ہم فرانس کے سفیر کو ملک بدر کر دیتے ہیں تو اس سے پاکستان کو یورپین جو 44 ممالک ہیں ان سب کی طرف سے تجارتی معاشی طور پہ کافی نقصان کا خدشہ ہے. تو اس لیے یہ تو نہیں ہو سکتا, اور اس بات کو یقینی طور پہ TLP والے بھی مانتے ہیں, اور انہوں نے بھی اس کو تسلیم کیا ہے کہ سفیر برقرار رہے گا یہاں, سفارتی امور وہ نبھاتا رہے گا. اب دوسری بات ہے سعد رضوی کی رہائی کی, تو وہ بھی ایسے لگ رہا ہے کہ سعد رضوی کو بھی رہا کر دیا جائے گا. ظاہر ہے سارے معاملات طے ہو گئے, اور کل کی جو رات تھی یہ بہت اہم رات تھی, اور سعد رضوی پچھلے 3-4 دنوں سے اسلام آباد میں ہے. ظاہر انہیں لاہور سے اسلام آباد منتقل کر کے وہاں ان سے کئی لوگوں کی ملاقاتیں ہوئی, اور انہیں سمجھایا گیا, ان سے بات چیت کی گئی, اور اس کو مکمل طور پہ راضی ہو گئے. اب ظاہر ہے دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملات کہاں تک چلتے ہیں, اور اس میں کتنے TLP اس کی اور حکومت اپنے کیے گئے وعدوں پہ کتنا پورا اترتی ہے. ظاہر ہے یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. بہرحال یہ اچھا ہو گیا ملک پاکستان اور وطن عزیز کے لیے اس وقت کہ اس طرح کی صورتحال سے پاکستان دوچار ہو جاتا تو ظاہر ملک کے لیے بہت بڑے نقصان کا اور خطرے کا باعث تھا. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. جزاکم اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.